أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ क्या हाल है जी? बस ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का शुक्र है एहसान है। मैं ये बता रही थी आपको कि वो जो आपके डबल पेपर आ रहे हैं ना, बस वो एक दो ही हैं और उसके बाद फिर इंशाल्लाह असल में हम चाह रहे हैं रमज़ान से पहले पहले आपको फारिग कर देना, फाइनल भी लेके। तो इसलिए वो दो दो आ रहे हैं, तो आप फिक्र नहीं करें, मैं अभी आपको बाकायदा उसका भेज देती हूँ कि हमारे 80 तक टेस्ट हैं टोटल। और अभी कौन सा नंबर चल रहा है? 72, 71, 72 हो गया था, अभी हमारा 73 और 74 चल रहा है ना, अभी जो इस दफा वीक में आया है। समझ आ रही है मेरी बात आपको? جی میم۔ तो वो अच्छा अजान हो रही है। तो 73, 74 जो हैं वो आपके अभी आए हैं और 80 तक करने हैं आपने इंशाल्लाह। रमजान से पहले पहले बिल्कुल आपको फारिग कर देंगे, इसलिए थोड़े डबल टेस्ट दे रहे हैं ताकि लंबा ना हो ना, रमजान के बाद तक कोर्स ना जाए। और उसके बाद फिर एक और कोर्स होगा, वो ज्यादा लंबा नहीं है, उसमें कोई तकरीबन 10 ही लेक्चर होंगे, इसी तरह होगा। और वो जो है वो एडवांस्ड होगा, ठीक है। वो आखिरी होगा, यानी जिसे कहते हैं ना फोर्थ पार्ट, है ना। हाँ जी, अभी तो थर्ड पार्ट चल रहा है, तो फिर उसके बाद फोर्थ पार्ट है, ठीक है। इंशाल्लाह आपको समझ आ गई होगी। तो बस थोड़ी सी कोशिश करें, इंशाल्लाह रमजान से पहले पहले हो जाएगा सब। उसके बाद रमजान के बाद फिर जिंदगी रही तो इंशाल्लाह फिर एडवांस फोर्थ पार्ट शुरू करेंगे, तो आप पूरी लिसान कुरान कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। आज की आखिरी ये जो बुक है इसका आखिरी आखिरी लेसन है, इसको आज ये जल्दी हो जाएगा क्योंकि ये आसान भी है, थोड़ा मुसन्ना के ऊपर है और इसकी एक्सरसाइजेस جی भी जल्दी जल्दी कर लेंगे और सब हो जाएगा। तो पढ़ना शुरू करें आप जुबैदा। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अच्छा, ये 10 लेसन नंबर 10 कर रहे हैं हम लोग। हाँ, लेसन नंबर 10 हमारा आखिरी लेसन है ना? नहीं, बुक 4। बुक बुक 4 4 का। का। हाँ, हाँ क्योंकि जी। लास्ट मैंने ये करा दिया था ना अपना मसरफ वाला, ये मैंने कराया था ना, ये अच्छा करा अच्छा। दिया था मैंने। جی میم، یہ हाँ ہو जी। گیا ہے، آج سے لیسن نمبر 10 شروع کرنا ہے۔ हाँ मुझे पता है आखिरी लेसन, तो इसलिए मैं आई हूँ, मैंने कहा करा देती हूँ, ठीक है, ताकि आपकी ये बुक फिनिश हो जाए। चलिए, अदरसुल आशिरू लेसन नंबर 10 पढ़ें जुबैद। अदरसफुल शुरू। लेसन नंबर 10। अल अबू कम सूरतन हफिज़ता या बशीरू। हाउ मेनी सूरा डिड यू मेमोराइज्ड ओ हम्म, बशीर। अच्छा, कम जो है, बशीर। कम क्या है ये क्वेश्चन के लिए ना, ये भी जी हरूफ इस्तफाम में से ना, इसको कम इस्तफामिया कहते हैं। और इसके बाद जो जी इसम आता है वो इसी तरह इसी शक्ल में आता है, वाहिद होता है, मंसूब होता है, नकरा होता है, ठीक है। जी और हाफिज़ता जी। क्या है? ये फेल है, और इसमें कौन सी जमीर फाइल है? अंत। अंदर ही है ना, या बशीरो। अच्छा, उसके बाद बशीरुन। बशीरुन हफिज़तु सूरतन वाहिदतन। हम्म। मैंने एक सूरत याद की। हम्म, ठीक है। अल अबू व कम सूरतन हफिज़ता या उमरू हम्म। उमरू। हम्म। अ, और उमर तुमने कितनी सूरतें याद की। हम्म। उमरू उमरू अना हफिज़तु सूरतैनी। हम्म। मैंने दो सूरतें याद की। हम्म। मावियतु या अबी या जा अबती, अल जा या अबती, या अबती अबती। या अबती हम्म। जा अल यौमा मुदर्रिसानी जदीदानी। हम्म। ए मेरे वालिद, आज दो न्यू टीचर आए। अहदा अहदुहुमा लिफिक्कती वल आखरू लिल हदीसी। लिलफ़िक़्ह, वन ऑफ फ़िक़ही, फ़िक़ही। फिक्र फ़िक़्ह, फिक्ही। फ़िक़्ह के जो रूट वर्ड होते हैं फा काफ हा होते हैं ना,
जी तो जी। ये इसका रूट वर्ड है, गोल तार नहीं है ये, ठीक है। अच्छा हाँ, अच्छा। लिल फिक़ही, ठीक है ना। हम कहते हैं फिक ना फ़क़हना फ़िद्दीन, फ़क़हना फ़िद्दीन कहते हैं, तो उसमें हाँ आती है ना, जी फ़क़हना फ़िद्दीन। जब हम पढ़ते हैं फ़क़हना, जी। फ़क़ह। वन ऑफ देम इज, वो एक उनमें से फिक्का हदीस को नहीं, हदीस तो दूसरी, ये फिक्का क्या होता है? फिक ही होता है ना, फिक होता है शरीयत लॉ, शरीयत हाँ। लॉ जो होते हैं, और अहकामात दूसरे हैं अहकामात, हाँ। दूसरे जो हैं अहकामात, वो हदीस और के हों। इसके टीचर है। हम्म, बशीरुन या अबती, या अबती क़राअतुल यौमा कलमतैनी जदीदैनी फी हाज़ल किताबी। हम्म, ए मेरे अब्बा जान, आई रेड न्यू टुडे न्यू न्यू वर्ड्स इन दिस बुक। न्यू टू वर्ड्स। न्यू ये टू आपको ना असल वर्ड्स। में मुसन्ना पढ़ाया जा रहा है ना, तो यहाँ जी पर जी जी मुसन्ना की नस्बी जरी हालत आई है, यहाँ पे जो आई है रफ़ई हालत आई है। ये रफ़ई हालत है, जी अलिफ से रफ़ई हालत होती है, अलिफ को या में चेंज करते हैं तो फिर ये नस्बी जरी हालत हो जाती है, आपको ये पता है ना। जी जी जी। हाँ, तो ये ये अल नस्बी यौम जरी, तो नस्बी जरी क्यों आई है, क्योंकि यहाँ पर ये मफूल बन रहा है, मफूल बन रहा है, और अल करातू यौमा को। फिर वो और यहाँ पर क्यों मुदाफ। आई है मुदरिसानी या रफ़ई हालत क्यों आई है, क्योंकि यहाँ पे ये फाइल बन रहा है, फाइल बन रहा है, फाइल होगा तो रफ़ई हालत होगी। आए हैं, कौन आए हैं, दो नए टीचर, ठीक है। तो आने वाले अच्छा वैसे दो नए टीचर हैं, ठीक है। तो वो हमने ये फाइल बनाया उसको, और यहाँ पर ये मफूल बनाया। आगे माँ हुमा। ओके। अल अबू मा हुमा, हम्म, व्हाट वाज दीज टू वर्ड्स, हम्म, यही है ना हाँ, व्हाट कि आर कौन दे, से दो लफ्ज? व्हाट आर दे, वो हाँ। क्या है, हाँ। बशीरुन हुमा अल मुश्तु वल मखिद्दतु। मी एक उनमें खिद्दत, से है हाँ, मी खिद्दा होता है तकिया, पिल्लो। जी एंड मुश्तू होता है कॉम्ब, ठीक है ना। ओम। जी। अच्छा, आगे। अल अबू आ आरफ्त माना हुमा, हम्म, क्या तुम जानते हो उन दोनों का मायना? हम्म, बशीरुन हम्म, नाम जी, सअलतुल मुदर्रिसा फशरहा ली हम्म, माना हुमा। आई आस्क, मैंने टीचर से पूछा। हाँ, देखिए, साअलतु फेल और फाइल हो गया, अल मुदर्रिसत मफूल हो गया, ठीक है। और जी यहाँ पर माआनु हुमा क्या बनेगा, माआ न हुमा, ये क्या बनेगा, इसमें फाइल हो हाँ गया, क्या तुम जानते हो, माआ न हुमा, जी। तो ये तो क्या बनेगा, फशरहा ये मफूल फेल बने, फेल। मफूल बनेगा, ठीक है। तो उस्तादा ये शरहा तो फेल नहीं है, ये भी हाँ, फेल नहीं है? शरा फेल है ना, वशरह ली माआना हुमा, उन दोनों के मानी जो हैं उसने तशरीह की मेरे लिए, एक्सप्लेन ठीक है। की। और जी माआना हुमा जो है ये मंसूब है, माआना, ठीक है। ये मफूल बन रहा है, जी उन दोनों के मानी, असल में मा अनन होता है ना, मा अनन जी। होता है। और वो फिर क्या हम्म, होता है आपका, जब हम जमीर लगाते हैं तो फिर या अलिफ में चेंज हो जाती है, तो मा आ ना हो जाता है, ठीक है। अच्छा जी। तो ये कुछ चीजें हैं, तो मुझे मफूल बन रहा है। आगे, अल अबू। अबू अनल अनल आना अजहबू इला सूकी, हम्म, आई एम गोइंग नाउ टू द मार्केट। हाँ, अतुरीदूना शयन, हम्म, क्या तुम्हें कुछ चाहिए? अ, उमा उमरू उरीदू दफ्तरन, मुझे दफ्तरान, दफ्तरन, दफ्तर, मुझे आई नीड ए बुक, आई हाँ, नीड ए कॉपी, ठीक है। एक्सरसाइज बुक। अना जमीर फाइल और दफ्तरन मफूल बन रहा है, ठीक है ना। ये जेर जबर हमें जी बताते हैं कि क्या फाइल बन रहा है, क्या मफूल बन रहा है। तो ये वाहिद हो, जमा मुकस्सर हो, या फिर जमा मुन्नस सालिम हो, उन तीनों पे तो हरकत से पता चल जाता है कि ये क्या बन रहे हैं ना, जी। आसान होता है। लेकिन मुसन्ना में फिर साउंड से पता लगवाते हैं। तो रफ़ई हालत के लिए कौन सी साउंड आती है, आनी।
आनी आनी साउंड आती है, और नस्बी जरी के लिए ऐनी हो जाती है। आनी। सही है। अच्छा। तो अभी ये हाँ, चूंकि ये वाहिद है इसलिए इसके ऊपर जबर आ रहे हैं। ठीक है, अफशीन अभी आप पढ़ लें, काफी हो गया, आप पढ़ लें थोड़ा। जी मैम। मुआवियतु इंदी दफ्तरानी व उरीदु दफ्तरैनी आखरैनी। हम्म मरफू क्यों आ रहा है? क्यों मैम मरफू? ये फाइल बन रहा है ना, दो। किसका फाइल बन रहा है? फेल है पीछे, ऐसी फाइल बन जाता है। हर मरफू इसम फाइल तो नहीं बनता, मुब्तदा भी तो बनता है, खबर भी तो बनता है ना? जी मैम। तो ये क्या बन रहा है, खबर बन रहा है कि मुब्तदा बन रहा है? बहुत से पहले एक सेंटेंस है पूरा। ये मुब्तदा बन रहा है, ये मुअख्खर। मुब्तदा बन रहा है मैम, मुब्तदा और मुअख्खर बहुत। बन रहा है, इसलिए नकिरा भी आ रहा है। ठीक है। जी हाँ, इंदी पहले लाए हैं, खबर मुकद्दम। इंदी जब भी आगे जुमला इस्मिया आए तो फिर ये क्या बन जाता है, ये खबर मुकद्दम बन जाता है। और ये दफ्तरानी, अगर फेल आ जाए तो फिर इसको हम मुताल्लिक बना देते हैं, फेल का मुताल्लिक बना देते हैं। तो वह जी। उरीदू दफ्तरैनी आखरैनी। अब ये मेरे क्या पास बनेंगे? ये दो क्या बने? फाइलें हैं और मैं चाहता हूँ दो और फाइलें। दो, हाँ, दो दूसरी फाइलें, फोल्डर चाहता जी हूँ ना, कापियां, रजिस्टर, फाइलें नहीं। फाइलें जो होता है वो ये होता है, ये आपका रजिस्टर है। व उरीदू एंड आई वांट अनदर टू नोटबुक्स। अब इसमें आपका क्या है, ये क्या बनेगा? ये देखना है असल चीज, तो ये क्या बन रहा है, कौन सी हालत है, मफूल आनी है या ऐनी है? ऐनी है ना मैम, ये तो क्या मंसूब बनेगी? बन रही है ना। पीछे फेल आ ये रहा उसका है, पीछे फेल आ फेल। रहा है तो उसका मफऊल बनेगा ये। फेल में हाँ, फाइल भी है हाँ, और ये उसका मफऊल है। हाँ, ये मफूल बनेगा, यही सोचना है बस। ठीक है, जी। आगे क्या है? इंदी। बशीरुन इंदी मिल्लफ़ानी सगीरानी व उरीदु मल्लफ़ैनी कबीरैनी। मिलक पैनी। मेरे अच्छा, कभी रही नहीं। तो अब यहाँ पे क्या बनेगा, वो से पहले देखें, ये क्या बन रहा है? मैम ये जुमला इस्मिया है, हम्म, और ये मिलफ़ानी सगीरानी मुरक्कबे तौसीफी बनकर हम्म, अ, मुब्तदा हाँ, मुअख्खर बन रहा है। और ये खबर और मुकद्दम। इंदी जी खबर मुकद्दम बन और रही है। यहाँ पे उरीदू आ गया, तो उरीदू के लिए क्या हो गया या फिर? इसमें फेल फाइल भी है उरीदू में, और आगे जो है ये मुरक्कबे तौसीफी बनकर इसका मफऊल बन रहा है। हाँ, तभी सिर्फ भी इसकी तरह ही आ रहे हैं ना चारों हालतों में, ये भी नकरा है, ये नकरा है ना, ये भी मुजक्कर है, ये भी मुजक्कर है, और ये भी जी आपका मंसूब है, ये भी मंसूब है, और जी। ये भी क्या रह गया पीछे? मारफा। और ये नकरा है, ये ये भी नकरा है। नकरा, ये भी नकरा है। एक और हालत रह गई है, कोई पता नहीं कौन सी, ऊपर से शुरू किया करें ना आप। मुसन्ना, हाँ, वो ये भी मुसन्ना है, मुजक्कर, वो ये भी मुसन्ना मुजक्कर, वो और मुसन्ना है, उसके वो भी बाद मुसन्ना एराबी हाल किस हाल, जेंडर, उसके बाद क्या होता है? सबसे पहले हम, मुसन्ना है, वो भी मुसन्ना है, हाँ, वो भी हाँ, मुसन्ना है। जिन्स हाँ, ये रह गया था, मुसन्ना रह गया था, इराब अदद रह जिन्स गया था, अदद। अदद सबसे सबसे दो पहले जिन्स, फिर अदद, फिर बुसत, और फिर आपका बुसत एराब। एराब। इराब। आप इस लिहाज से देखेंगे तो फिर भूलेंगे नहीं कि क्या रह गया है ना। अच्छा, उसके जी। बाद अल अबू। अल अबू मिन आइना लका हाजल कलमुल जमीलु जुल लोनैनी या बशीरु। हम्म, अब आप देखें तो मिन ऐना, मिन ऐना, तो ये तो क्वेश्चन के लिए हो गया। लक हाजा, वो जैसे उन्होंने कहा था ना जकरिया अलैहिस्सलाम ने मरियम को, आपका मिन ऐना लकी हाजा, है ना, कहाँ से आया तेरे पास ये, है ना? कलम। उन्होंने कहा था अन्ना ली, अन्ना क्यों कर आया तुम्हारे पास, कैसे आया? अन्ना लकी हाजा। तो यहाँ मिन ऐना आ रहा है, मिन ऐना लका हाजल कलम जमीलू, कहाँ से आया तुम्हारे पास ये खूबसूरत ये कलम, खूबसूरत कलम। दो रंगों वाला ए रंग। बशीर। तो अब जी इसमें क्या क्या बन गया, ये तो आपका इस्तिफाम बन गया, ये आपका क्या बन जाएगा, खबर मुकद्दम,
جب بھی جی جار مجرور دیکھیں آگے جملہ فعلیہ نہ ہو تو پھر اس کو خبر مقدم ہی بنانا ہوتا ہے. اگر جملہ فعلیہ ہو تو پھر اس کو کیا بنائیں گے؟ جار مجرور کو متعلق بنائیں گے. ٹھیک ہے. جی حاضل کلام الجمیل ذو العینی. اب یہ دیکھیں حاضل کلام الجمیل یہ کیا بن جائے گا؟ اسم اشارہ ہے، مرکب اشاری ہے، اور یہ اس کی صفت ہے. تو جی ذو العینی کیا بنے گا؟ یہ زو جو ہے نا، یہ زو کا میں نے اس کی کیا پڑھایا صفت بنے گا میم. تھا؟ ہاں زو جو ہوتا ہے نا پہلے والے کی موصوف کی صفت بنتا ہے اور اس کا مضاف بنتا ہے جو اس کے بعد آتا ہے. یہ مضاف الین اس لیے جری حالت میں ہے نا. ٹھیک ہے. جی تو یہ آپ کا مرکب جی اضافی بن گیا نا، اور یہ پورا جی ہی اس کی صفت بن گیا، دو کلر جی والا. حاض جی الکلام الجمیلو کیا بن گیا؟ یہ آپ کا موصوف اور یہ صفت بن گیا، اور موصوف صفت مل کے کیا بن گیا؟ خبر مبتدا مؤخر. کیونکہ خبر جی تو ہم نے یہ بنا لی نا، جی تو یہ مبتدا مؤخر بن گیا. صحیح ہے. تو جی خبر مقدم اور مبتدا مؤخر مل کے کیا جملہ اسمیہ بن گیا، اور یہ کوشچن کے لیے آ گیا من اینا. تو یہ جی میم متعلق ہی بنے گا نا، من اینا. جی میم مرکب جاری بن گیا تو یہ متعلق بن جائے گا خبر سے، خبر کا. یا حرف ندا اور بشیرو کیا ہے؟ وہ آپ کا ایک ایک چیز کو نوٹ کیا کریں. بشیرون سے بشیرو کیوں ہو گیا ہے نا؟ کیونکہ یا لگ گیا نا میم یا آگے. یا لگ گیا تو اب یہ کیا ہوگا؟ اس کو کیا کہیں گے؟ منادا منادا. منادہ تو کہیں گے، لیکن اس کا ایک نام بھی میں نے بتایا تھا شاید آپ لوگوں کو، کہ یہ ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ مبنی بر، مبنی بر دمہ، مبنی ہاں بر جی دمہ. رفع جی مبنی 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 بر بر رفع، رفع ہاں سوری مبنی بر رفع بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اور رفع بھی کہہ سکتے ہیں، اور نصب میں ہو تو پھر نصب کہہ سکتے ہیں، مبنی بر رفع. تو یہ اس کا نام ہوتا ہے کیونکہ ہمیشہ یہ مبنی ہوتا ہے ایک دمے سے. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا نا، لا نفی جنس کا اسم کیا ہوتا ہے؟ لا ریبا. وہ مبنی بر منصوب نہیں، مبنی نصب بر ہوتا ہے، نصب، نصب نصب. ہوتا ہے وہ ہاں مبنی بر نصب ہوتا ہے، یعنی ایک زبر کے ساتھ ہی ایک منصوب. زبر کے ساتھ. جی تو یہ ٹرم یاد کر لیں، مبنی بر رفع، مبنی بر نصب. اس کے بعد بشیرون اشتریتہ. اب اس میں مجھے بتائیں کیا کیا آ رہا ہے؟ میم یہ ہم، جملہ فعلیہ ہے. ہم، اشترے تو ہم، اس میں جو تو ہے یہ مطلب میں کا معنی دے رہا ہے، میں نے خریدا اس کو. ہم. فعل ماضی ہے کیونکہ تا آ گئی نا بڑی، تو یہ نشانی جی ہوتی ہے. حمزہ سے نہیں دیکھیں کہ یہ شاید مضارع بن رہا ہے. اشترا جو ہے نا یہ باب کا حمزہ ہے، الف اور تا جو ہے یہ باب افتعال کا ہے. تو جی میم ایکسٹرا لیٹر ہے شین یا را، یا اس کا روٹ ورڈ ہے، اور یہ اس کا فاعل ہے، اور یہ اس کا مفعول ہے. اس کے بعد جی. الابو بیکم لہو بیکم اشترے تہو کتنے کا اشترا خریدا؟ کتنے کا اشترے خریدا؟ اب اس کو. ہاں اس کو. پہلے کیا تھا؟ کم تھا ابھی تک، ابھی بیکم آ گیا. بیکم کب آتا ہے؟ جب آپ نے کچھ قیمت پوچھنی ہو، کتنے کا خریدا. ہاؤ مچ، فار ہاؤ مچ یو باٹ اٹ، ہے نا. تو جی اشتریتو میم ہو بی ریالینی. میں نے خریدا اس کو 2 ریالوں میں. اب ٹیچر جو ہے قیمت ہی پوچھ رہا ہے، وہ بی اب ادھر آ جائے گا نا، بی ریال. صحیح ہے. استاذہ کوشچن میرا کہ یہ جب آپ نے کہا نا بھی کو منہ کم ہو جائے گا، منہ آ جائے گا، پیش آ جائے گی ملانے کے لیے. نہیں ملانا تو ہے ہی نہیں نا، ابھی تو نہیں ملا رہے اچھا نا. اب جب اچھا ملانا اچھا ہوتا ہے پھر پیش آتی ہے، ابھی تو ملانا نہیں. ملانا کب ہوتا ہے؟ جب الف لام آتا ہے نا. اچھا جی جی ابھی اچھا الف لام تو نہیں آ رہا نا. جی جی. یا پھر کوئی ضمیر آ جاتی ہے تو پھر ملانا ہوتا ہے، تو ابھی تو نہیں ہے یہاں پہ. بیریالینی یہ اسم کس حالت میں؟ ریالینی میم منصوب حالت میں. منصوب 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 کیسے ہے؟ سارے ایک ہی جیسے ہو، بی لگا ہوا ہے نا. مجرور ہے، مجرور مجرور مجرور. کی وجہ سے مجرور. ہاں مجرور ہے، تھوڑا سوچ کے بولا تھا نا. صحیح ہے. تو بی آ گیا تو بی سے مجرور ہو جائے گی. ایسے ہی تو آپ پہچانیں گے نا اگر بی نہیں لگا ہوا، کیونکہ دونوں نسبی جری حالتیں سیم ہیں.
تو پھر فرق کہاں سے آئے گا؟ جب بھی لگے گا تو اس میں جری ہوگی، جب مضاف الیہ اس کو بنائیں گے تب بھی وہ جری حالت ہوگی، لیکن اگر مفعول بن رہا ہے یا انا کے بعد آ رہا ہے تو پھر وہ منصوب بھی ہوگا۔ اچھا اب آ جائیں کوشچن آنسرس پہ۔ تو کم صورتن حفیظہ بشیر، حفظ بشیر سورتن واحدتن۔ اچھا حافظہ بشیرن، حافظہ بھی لگا سکتی ہیں اگر یہ نام بھی لائیں، ٹھیک ہے، تو حافظہ میں ہوا کی ضمیر بھی بن سکتی ہے نا، جی حافظہ سورتن واحدتن، کم جی صورتن حافظہ عمرو، سورت التین، سورتين اچھا سورت سورتیں، دو صورتیں، سوری، دو سورتين صورتیں، دو سورتین۔ صورتیں، ٹھیک ہے، اگلا کیا ہے؟ بکم اشترا بشیر کلامہ، اشتراہ بید بیکم، بید اب دیکھیں یہاں پہ بھی نہیں ملانا ابھی بھی، ٹھیک ہے، یہاں بھی نہیں ملانا تھا تو ہم نے اس کو پیش نہیں دیا ابھی تک، ٹھیک ہے، بیکم اشترا بشیر الکلمہ، تو اشترا ہی کر دیں، سب کچھ لکھنے کی ضرورت نہیں، اشترا بھی ریالینی، جی جی اگر پورا لگانا ہے بیکم نہیں لگانا، باقی بی یہاں پر آ جائے گا بی ریالینی کے ساتھ، یہ جو بی ہے نا یہ ادھر آ جائے گا بی ریالینی۔ بی کا جی مطلب ہوتا ہے یہ با جو ہوتی ہے نا، با کے بہت سے معنی ہوتے ہیں، یہ بدلے کا معنی دیتی ہے، یعنی 2 ریال کے بدلے میں اس نے جو خریدی ہے قلم، وہ 2 ریال کے بدلے میں نہیں، یعنی 2 اس نے ریال دیے اور پھر اس نے خریدا اس کو، ٹھیک ہے، جی۔ چلیں آگے کیا ہے؟ تعامل ما یلی، ہم، تعامل ما یلی ہم، المرفوع، ہم، جاء مدرس، جاء المدرس، مدرس آیا یا آیا مدرس، جا منصوب حالت، جا المدرسو، آیا مدرس، تو کیا بنے گا یہ؟ یہ مرفوع مفعول، بنے گا، فاعل فاعل۔ فاعل بنے گا، اسی طرح آپ نے پہچاننا ہے، اگر وہ حرکت والا ہے تب تو آرام سے پہچانا جائے گا نا، جی لیکن اگر حرکت کس کس پہ آتی ہے؟ واحد پہ آتی ہے اور مثنیٰ پہ آتی ہے حرکت، نہیں مثنیٰ پہ نہیں آتی، اور کس پہ نہیں آتی؟ مثنیٰ کو بھی نکال دو، جمع پہ آتی ہے، جمع مذکر سالم پہ، جمع مذکر نہیں آتی، اس پہ بھی آتی ہے، مذکر سالم میں آپ کی حرکت نہیں آتی ہے، ٹھیک ہے، اور واحد اور جمع مکسر اس پہ حرکت آتی ہے اعراب میں، جی میم، اور کس پہ آتی ہے؟ تیسری چیز کیا ہے؟ یہ 2 ہی ہے نا؟ نہیں نہیں، ایک واحد اور جمع 5 مکسر میں، ہوتی ہے نا انگلیوں پہ، 5 آپ کی انگلیاں ہیں، 4 ہیں، مجھے بتائیں، فیصلہ کریں آج کتنی انگلیاں ہیں؟ 5 5 ہے، تو 5 پہ 5 چیزیں ڈالنی ہے نا، جی ٹھیک ہے، 3 جو جی ہیں ان پہ حرکت آتی ہے، اعراب بالحرکت آتا ہے، اعراب بالحرکت، مؤنث سالم، اور ہاں اعراب بالحرکت ہوتا ہے اور اعراب بالحرف ہوتا ہے، ان پہ اعراب بالحرف ہوتا ہے، پہلے الف ہوتا ہے اور پھر وہ واو میں چینج ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، جی صحیح ہے جی نا؟ تو یہ مثنیٰ اور جمع مذکر سالم میں یہ ہوتا ہے، ان میں کیا ہوتا ہے؟ جمع مکسر میں اور تینوں یہ اعراب بالحرکت ہے، یہ واحد پہ آتا ہے، حرکت سے اعراب حرکت بدلے گی، جمع مکسر میں بھی حرکت بدلے گی، بالکل یہ دونوں سیم ہوتے ہیں، اور جمع مؤنث سالم تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے لیکن اس پہ بھی حرکت ہی آتی ہے، وہ بھی حرکت سے ہی اعراب لیتی ہے نا، جمع مسلماتن مؤنث سالم، ہیں، جی جی، ہاں جمع بہت، مؤنث سالم، ہاں ٹھیک ہے، جمع مؤنث سالم کی تینوں حالتیں بتائیں، واحد کی پہلے تینوں حالتیں بتائیں، کوئی ایک ورڈ لے کے واحد کی تینوں حالتیں بتائیں، کتابن، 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 ہاں تینوں حالتیں ہو گئی، اب جمع مکسر کی بنا دیں کتبن سے، کل کتبن، ہم، کتبن، کتبن کتبن، ہاں کتبن کیوں نہیں آ رہا کتبن، کتبن، کیوں نہیں آ رہا؟ کیا مشکل ہے؟ جمع مکسر میں نسبی حالت کیسے بنے گی؟ کلمن کلمن،
कलमुन, कलमन और कलमिन, वो तो वाहिद हो गया ना। अकलामुन बनाए, अकलामुन, तीनों आलते बनाए। अकलामन अकलामन अकलामिन हाँ, अकलामन में अलिफ ऐड करेंगे। जी नहीं मैम करेंगे करेंगे अकलामन करेंगे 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 मैम। ये करेंगे दोनों एक ही जैसे होते हैं, दोनों एक ही जैसे होते हैं ये। अकलामन, इसमें भी आपने अलिफ ऐड करना है, इसमें भी अलिफ, वही रूल चल रहा है। अगर गोलता होगी तो नहीं ऐड करेंगे, और अलिफ और हमजा पे खत्म होगा तो नहीं ऐड करेंगे, ठीक है, वरना करेंगे। दोनों के एक ही रूल है। गोलता आएगी या अलिफ के बाद हमजा आएगा तो नहीं ऐड करेंगे, इस पे नहीं ऐड करेंगे। ये जब एंड होगा इसका, जन्नतुन, जन्नतन, जन्नतिन, और ये माउन, माअन, माअन जो लिखा जाएगा उस पे दो जबर डालेंगे तो अलिफ ऐड नहीं करेंगे। और इसी तरह जन्नतन पे भी नहीं ऐड करेंगे। समझ आई है? जी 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 अगर आपने पढ़ पढ़ के भूलना ही है ना तो फिर सही है। और ये अकलामुन, अकलामन और अकलामिन बिल्कुल वाहिद की तरह ही है। ये कलमुन, कलमुन और कलमन कलम बिल्कुल एक जैसे ही है। दो जबर आए, अलिफ और कलमिन। तो ये तीन चीजें जो है ना आपकी, इन पे हरकत का इराब आता है। जमा मुकस्सर, ये वाहिद हो गया। ये जमा मुकस्सर है, अकलामुन, अकलामन और अकलामिन। अकलामिन में बिल्कुल इसी की तरह है ये अकलामिन। ये बताने वाली बातें नहीं है, लेकिन अब आप यहाँ पे अकलामुन हो जाएगा। मुझे इतने पसीने आ रहे हैं ना पढ़ाते हुए। ये देखें, अकलामुन, अकलामन, अकलामिन, ये आपका हो गया जमा मुकस्सर। उस ये और ये एक जैसा लिखा हुआ है ना, दोनों, जी है ना। अच्छा, अब आपकी आ गई जमा मुअन्नस सालिम। इसके ऊपर भी हरकत का इराब आता है। ये तीनों चीजें एक साथ कर लें, मुअन्नस सालिम। और इसकी मिसालें दें मुझे तीनों की। मुस्लिमातुन, हाँ, मुस्लिमातन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातुन मुस्लिमातिन, और मुस- मुस्लिमातुन और मुस्लिमातिन। तन तो नहीं मुस्लिमातिन। होगा मुस्लिमातुन तीन मुस्लिमातिन तीन यही तो इनको अभी मैं तीन सिखा रही हूँ ना नजमा, इनको समझ नहीं आती, बोल बोल के थक गई हूँ मैं। फिर वही मुस्लिमातिन मुस्लिमातन हो जाता है इनका, पता नहीं क्यों हम्म, मुस्लिमातन हो जाता है। कब आता है मुस्लिमातन, बताएं मुझे। इनकी नस्बी जरी हालत एक ही होती है, एक तिन ही तिन होती सी है आती है, ठीक है। यही तो जी फर्क है इसमें और इसमें। ये और ये हम्म, दोनों बिल्कुल सेम है। इसमें भी हरकत से इराब आ रहा है, लेकिन इसमें दो शक्लें बदली हो रही हैं, तीसरी शक्ल नहीं आ रही। हम्म, मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन और फिर मुस्लिमातिन, ठीक है। जी अभी भी समझ आई है कि नहीं आई, बताएं। जी आ गई मुस्लिमातिन, दो जेर आएंगे इसके नीचे, जी जी ठीक है। मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन यहाँ पे तन मुस्लिमातिन नहीं बोलना। तीन जी तन, तन, तन। देखिए, कभी आपने देखा है समावातुन, समावातन, कभी देखा है? समावातिन ही नहीं देखा है ना हमेशा। समावातिन समावातिन हाँ, तो अभी ठीक कर लें इसको, ठीक है। तो ये जी तीनों जो है इन पे हरकत का इराब आता है, और ये दो जो है इनके ऊपर साउंड का इराब आता है। अभी आप साउंड का ही रखें, फिर बाकी चीजें भी आपको याद हो जाएंगी। यानी इनकी साउंड बदलती है, आनी, ऐनी और ऐनी। आनी होगी तो ये आपकी रफ़ई हालत होगी, ऐनी होगी तो ये आपकी कौन सी हालत होगी, ऐनी? नसब नसब और जर नस्बी नस्बी मुसन्ना का नस्बी जरी नस्बी हालत है, क्योंकि नस्बी सब के नीचे जेर लगा हुआ है ना। तो ये जी मुसन्ना की नस्बी जरी हालत है। इसने भी दो ही शक्लें बदली की हैं, लेकिन इसके ऊपर हरकत का एराब नहीं आ रहा। ये एराब नहीं है, जेर जो है ये एराब नहीं है, ठीक है। जी जी जेर एराब नहीं है, जेर जो है वो तो मुसन्ना की अलामत है ना, जी वो तो सब में हम्म आ रही है। ये अलिफ बदला है या में, अलिफ पे भी सुकून था, या पे भी सुकून है, या पे भी सुकून है। अलिफ से पहले वाले लेटर पे जबर ही है। अच्छा, फिर जब हम मुज़क्कर सालिम में आ जाए तो मुस्लिमूना, ऊना साउंड होगी, ऊना। और अगली साउंड कौन सी होगी? ईना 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 नून पे, ईना नून पे जबर जो है ना, ये जमा की अलामत है, ठीक है। ईना। अच्छा जनाब, ये ईना होगी, यहाँ जेर आएगी। जमा में या से पहले जेर आती है, मुसन्ना में या से पहले जबर आती है।
दोनों माता या आई। तो अभी बनाएं जरा तीनों हालतें, किताब उनसे बनाएं, मुसन्ना बनाएं, पहले रफ़ई हालत। किताबानी, किताबानी, अब नस्बी जरी हालत बनाएं, ये रफ़ई हालत है। किताबैनी, किताबैनी, किताबैनी। हाँ, अभी आ जाए उस पे, किताबैनी। अभी मैंने इसमें क्या किया है, कुछ भी नहीं किया। यहाँ पे जबर थी, यहाँ पे भी जबर है, ये अलिफ पे सुकून था, मैंने या में चेंज किया, यहाँ पे भी सुकून है, नून के नीचे मैंने जेरी डाल दिया। तब्दीली सिर्फ कहाँ आई है, यहाँ पे आई है। अब आपको नीचे इसी तरह कॉपी पेस्ट कर देना है, तीसरी हालत में किताबैनी बन जाएगा। अब जमा में आ जाए तो मुस्लिमूना। मुस्लिमीना, मुस्लिमूना, मुस्लिमीना। अच्छा, मुस्लिमूना, मुस्लिम मुस्लिमूना, ले मूना। मूना में आपने क्या करना है, क्या चेंजिंग लाएंगे मुस्लिमीना बनाते हुए, सिर्फ वो की जगह या ले वाओ को आनी है, ठीक है। जी जी जी। मुस्लिमीना हो जाएगी। और ये क्यों यूज होते हैं इस तरह हर हालत में? वाहिद की भी तीन हालतें आ रही हैं, मुसन्ना की भी तीन आ रही हैं, जमा की भी तीन आ रही हैं, और फिर जमा मुकस्सर की भी तीन है, इसकी भी तीनों है। तो तीन हालतें क्यों आ रही हैं, उसका क्यों आती हैं? स्टेटस शो कर रही है। हाँ, किसी भी जुमले में आपका इसम का स्टेटस जो है वो शो होता है कि जुमले में वो क्या बन रहा है। दो जबर होंगे तो क्या बनेगा, क्या क्या बन सकता है, दो जबर हों तो इन्ना का इसम बन सकता है ना, मफूल बन सकता। मफूल बन सकता है, ठीक है। और मंसूब हो तो क्या क्या बन सकता है, और भी चीजें बन काना, सकती हैं, ठीक है, काना मफूल की भी। खबर बन सकती। काना की खबर, वो तो फिर डिटेल है ना उसमें, काना का इसम मरफू होता है, काना की खबर जो होती है। माँ का इसम मरफू होता है, माँ की खबर जो होती है मंसूर होती है ना। तो वो तो डिटेल में जाएंगे। तो अभी आपने सिर्फ ये याद रखें कि इन्ना का इसम होगा या मफूल होगा जब भी जबर आएगी, ठीक है। और अगर मरफू होगा तो वो या तो मुब्तदा खबर बनेगा, दोनों ही मरफू होते हैं, या फिर वो फाइल बनेगा। तो जुमले को देख लें, अगर जुमला आपका इसमिया है तो फिर आपका मुब्तदा खबर होगा, दोनों में से एक ही होगा, ठीक है। और उसके बाद आपका मरफू हालत में मुब्तदा खबर दोनों ही मरफू होते हैं, और उसके बाद फिर आपका जो है या तो वो फाइल बनेगा जुमला। तो अब यहाँ पे ये मरफू आया है, तो क्यों इसके ऊपर दम्मे से हरकत क्यों आ रही है, क्योंकि ये वाहिद है, ठीक है ना। यहाँ पे जी, साउंड से एराब क्यों आ रहा है, क्योंकि ये मुसन्ना है, सन्ना, या मुसन्ना है ना, तो मुसन्ना में तो हरकत से एराब नहीं आता ना। आप बोलेंगे एराब है, एराब तो नहीं है ना, ये तो मुसन्ना की अलामत है। एराब क्या है इसमें, एराब क्या है इसमें, साउंड साउंड है। है ना, साउंड है जी। आनी, असल। हाँ, मुदर्रिसानी, यानी दो टीचर आए, एक टीचर आया, दो टीचर आए। मैंने देखा, अब जबर आ गई तो क्या बनेगा ये जुमले में, ये मफूल मफूल बन, बने। मफूल बनेगा, ठीक है। ये फेल और फाइल है, ये मफूल है। रअयतुल मुदर्रिसीना, सैनी, सॉरी, मुदर्रिसैनी, मैंने देखा, किसको, दो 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 टीचर, टीचर्स। दो टीचर को। नून के नीचे जेर मुसन्ना की अलामत है, नून पे जी जबर आएगा तो यहाँ जेर आ जाएगी, मुदर्रिसीना हो जाएगा। यहाँ पे सीन पे जबर है ना, सीन के नीचे जेर आ जाएगी, मुदर्रिसीना हो जाएगा। तो ये अभी जमा नहीं है मुसन्ने में। तो अब यहाँ पे देखें, ज़हबतु इलल मुदर्रिसी, मैं गया, किधर गया, एक टीचर की तरफ। मुदर्रिस की तरफ, टीचर की तरफ। वाहिद है इसलिए हरकत कह रहा। अब यहाँ पे ये जो अलामत है ना जेर की, ये मुसन्ना की अलामत तो नहीं है ना, नहीं, मुसन्ना की तो वाहिद, नून के नीचे आती है ना, मुसन्ना ये की तो मजरूर होने की अलामत है ना। ये मशरूर होने के अलामत। जरूर हो रहा है ना। ज़हबतु इलल मुदर्रिसीना, तो यहाँ पर क्या, मुदरिस, हाँ ये आपकी। सही, अब आपने इसको मंसूब कहना है या मजरूर कहना है, मुझे बताएं। मजरूर। जरूर, मजरूर है मजरूर। क्योंकि हरफ जर आ मजरूर। गया ना। जी। अला। जहब, जहबा के साथ जब तक आप इला नहीं लगाएंगे मफूल नहीं लगा सकते आप। जहबा के बाद आपको इला लाजिम लगाना पड़ता है, खराजा के साथ मिन लगाना पड़ता है, उसकी वजह से फिर ये मजरूर हो जाता है। होता तो ये मफूल ही है, मैं गया टीचर की तरफ जबर आनी चाहिए थी ना, है जी ना। लेकिन वो फिर जी। क्योंकि इसको इलाज चाहिए तो फिर वो जेर ले लेता है, यहाँ भी मजरूर हो। अच्छा, अभी आप करेंगे ये वाली, अजीब अनिल अस्इलतिल आतियति मुस्तअमिलन अल मुसन्ना। तो मुसन्ना, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन यूजिंग मुसन्ना। तो कम अखन लका, कौन जवाब देगा, सब मिलके भी दे सकते हैं।
آپ کے کتنے بھائی ہیں؟ اب یہ نہیں بولنا میرا ایک بھائی ہے، ہم نے مثنیٰ میں جواب دینا ہے، چاہے ایک ہے، دو ہے، تین ہے، 10 ہیں، آپ نے مثنیٰ میں جواب دینا ہے۔ اخوانی کیا لکھیں گے؟ پورا جواب دیں، کم تو آئے گا نہیں نا۔ جی نہیں ہے. ہاں تو باقی کیا رہ گیا؟ لکا اخوانی. اخوانی. اس سے پہلے کیا؟ لی اخوانی. اخوان ہوگا نا میم؟ اخوان. اخوان ان کیوں ہوگا؟ وان نہیں ہوگا، دو اخوانی. منفی اچھا مثنی ہوگا. اخوانی کیوں ہوگا مجھے بتائیں؟ دو کے لیے نا استاذہ. دو اخن، کے لیے. ہاں اخن میں ایک ہوتا ہے اخوان، وہ جو بول رہی ہے نا، وہ جی اخوان بولنے کی کوشش کر رہی ہے، اس پہ تنوین آتی ہے۔ جی اخوان الگ ہے، اور اخوانی اخان اور اخوانی مثنیٰ ہے اخن کا۔ جی یہ اخوان جو ہے نا تنوین والا، یہ تو جمع ہے، اخوان جمع ہے، کس کی؟ اخن کی، یہ جمع ہے اخن کی۔ میرا ایک بھائی ہے اور میرے 3 بھائی ہیں، 3 سے زیادہ جو ہوگی وہ جمع ہی ہوگی۔ لی سلاستو، اخوانی، جی جی میم اخوانی ہوگا۔ ہاں اخوانی، اخوانی نہیں اخوانی، سب پہ زبر ہے، ممکن سے زیر ہے۔ تو لی یہاں پہ لکا نہیں آئے گا، لی آئے گا، اس نے لی صحیح جواب اخوانی. دیا، جی صحیح جی جواب دیا تھا عبدہ نے، لی اخوانی، زیر آئے گا۔ میرے 2 بھائی ہیں، آگے کم کتابہ نندہ کا اندی اندی ہندی کتابانی. ہندی کتابانی، میرے پاس کتابانی. 2 جی کتابیں ہیں۔ آگے کم کم طالباً جدیداً طالبان جاء جديد اليوم. جاء اليوم طالبان جديدان جا الیوم، تو آنے والے کون ہے؟ اسٹوڈنٹ ہے نا، جی تو یہ فائل ہی بنیں گے نا، مفعول تو نہیں بنیں گے نا۔ نہیں تو طالبانی جدیدانی کیوں کہہ رہے ہیں؟ طالبینی جدیدینی بھی تو کہہ سکتے ہیں نا، جی تو جی طالبانی جدیدانی کیوں لا رہے ہیں؟ جا الیوم، جا الیوم طالبانی جدیدان، جديد کون سی حالت طالبین. ہے؟ ہاں یہ کون سی حالت ہے طالبانی جدیدانی؟ یہ مرفوع حالت ہے نا استاذہ. ہاں تو مرفوع کیوں لا رہے ہیں بتائیں نا، جی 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 کیوں لا رہے ہیں؟ وائے؟ میں نے نہیں کہا استاذ. فائل بن رہے ہیں. فائل میم بن یہ فائل بن رہے ہیں نا؟ فائل بن رہے سے کیا طبیبان طالبانی جدیدانی۔ دیکھیں جديدان سمجھا کریں، وہ کہہ رہے ہیں کم طالباً جدیدن جا الیوما، تو جا الیوما تو آپ نے آنے والوں کا نام لکھنا ہے نا، مفعول تو نہیں بنانا ہے اس کو۔ کون آئے؟ آنے والے کون ہیں؟ وہ 2 نئے اسٹوڈنٹ ہیں۔ کم درسن بقیہ فی الکتابی، بقية ہم درسن بقیہ فی کتابی. في بقیہ درسان درسانی فی بقیہ فی درسان الکتابی بقیہ فی درسان. الکتابی، یہاں سے شروع کریں، جملہ فعلیہ بنانا بقیہ ہے، فی فعل سے شروع الکتابی. کریں۔ ہاں بقیہ فی الکتابی درسانی. درسانی، درا نہیں درسانی، بس آپ نے اس کے آگے نون اور زیر لگا دینی ہے، اس کو ہٹا دیں، درسان۔ اچھا کم طالباً خرج من الفصل، خرج من الفصل طالبان. طالبان۔ طالبان. کم طالبان ہے۔ رجلا، کم رجلا مات فی الحادثی، مات في حادثی، الرجلان فی الحادث. ہاں مات فی الحادث رجلانی. رجلان۔ رجلان۔ اچھا اب اس میں بھی آپ نے مثنیٰ ہی لگانا ہے، ٹھیک ہے، لیکن سوچ کے لگانا ہے، رفعی حالت ہے یا نصبی جری ہے، یہ سوچ کے لگانا ہے۔ کیونکہ مثنیٰ 2 طرح کا ہوتا ہے نا، رفعی حالت بھی ہوتی ہے، نصبی جری حالت بھی ہوتی ہے، جی ہر ایک کی 3 حالتیں ہوتی ہیں، واحد کی بھی 3 حالت ہوتی ہے، رفعی نصبی جری، مکسر کے بھی، مؤنث سالم کی بھی، اور مثنیٰ کی بھی، جمع کی، ہر ایک کی 3 حالتیں ہوتی ہیں، اعراب کی 3 حالتیں شو ڈفرنٹ طریقے سے ہوتی ہیں، 3 چیزوں پہ حرکت سے شو ہو رہی ہوتی ہیں، اور 2 چیزوں پہ حرف سے شو ہو رہی ہوتی ہیں، ساؤنڈ سے شو ہو رہی ہوتی ہیں۔ کم لغتاً تعرفو، آپ کتنی زبانیں جانتے ہیں؟ عارفو لغتاً لغتینی ہاں لغتینی، عين ہاں عارفو لغتینی، میں 2 زبانیں جانتا ہوں۔ جی تو لغتینی کیوں بولا ہے، لغتانی کیوں نہیں بولا ابھی؟ منصوب مفعول یہ بن رہا ہے. منصوب ہو رہے نا کیونکہ یہ نصبی مفعول حالت. بن رہا ہے. مفعول مفعول بن رہا ہے، عارفو کے اندر فاعل آ گیا، جی جی
اور اس کے بعد آپ کا یہاں پر لغتینی سمجھ آ رہا ہے آپ دا جی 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 لغتینی ہو جائے گا. کیوں لغتینی ہو جائے گا؟ لغتانی کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ مفعول بنا رہے ہیں تو نسبی حالت میں. اب اس کے پیچھے کوئی حرف جر نہیں آیا. اگر آپ حرف جر لگائیں گے نا ضرورت ہوگی تبھی لگائیں گے. اگر کس کو چاہیے کوئی ایسا حرف جر تبھی لگائیں گے. صلہ ہوتا ہے نا فعل کا تو وہ اگر چاہیے ہو تب لگائیں گے. اگر نہیں چاہیے تو پھر ڈائریکٹ آپ لگا لغتینی. جی تو عارفو میں جانتا ہوں اس کے اندر دو یہ نا ضمیر فاعل ہے. کم صورتن حافظ تھی یا مریم حفظ حفظ سورتين حفظتی مریم حفظت سورتینی صرف حفظت صرف حافظ تھی بھی کر دیں مریم کی ضرورت نہیں ہے. حفظتی ٹھیک ہے حافظ حفظتی تھی. نہیں یا مریم آیا تو مریم ہاں آئے گا. حفظ کیسے حفظ تو آئے گا. کم حفظت صورتن سورتين حافظ تھی یا مریم تو نے کتنی. اب وہ جواب دے گی تو کیا بولے گی؟ مریم حفظ تو میں بولے ہاں حافظ میں تو سورتین حافظ حافظ تو تو سورتینی سورتینی. مصنع میں جواب دینا. دیکھیں سورتینی آ رہا ہے ابھی کیونکہ مفعول بن رہا ہے. سورتانی نہیں آ رہا ہے، یہ خیال رکھیں. فاعل ہوتا تو سورتانی لاتے. کم رسالتن کتبت یا احمدو کتبت صار رسالتینی کتبت رسالتینی رسالتین. میں نے دو خط لکھے. رسالہ کیا ہوتا ہے؟ رسالہ اردو والا نہیں ہوتا، یہ نہیں رسالہ عربی والا ہے، خط. لیٹر نا ہاں. ہاں. کم حیتن قتلت یا امی. حية قتل تو حیتین. حیتینی دو مار دیے میں نے. بس آپ نے کیا کرنا ہے اس کو زبر میں چینج کرنا ہے ایک میں، جیسے یہاں پہ بھی کیا. اور آگے یا نون یا ساکن ہوگی اور آگے نون زیر والی ہوگی. بس رسالتینی ہو جائے گا. بس آپ نے اس کو زبر دینی ہے اور آگے یا سکون والی اور نون زیر والی ڈال دی. 2-3 سٹیپ ہم نے لسان القرآن میں پڑھے تھے نا مصنع بنانے کے. لاسٹ لیٹر کو زبر دے دیں اور آگے الف نون کا اضافہ کر دیں تو رفعی حالت بن جائے گی مصنع کی. یا نون کا اضافہ کریں گے تو وہ نسبی جری گی. اچھا کم دفترن اشتریت یا اخی. اشتريت اشتریت دفترینی دفترینی. ٹھیک ہے صحیح ہے. آگے کم سوال سألک المدرس سألی سوالینی ساليني ہاں سألہ سوالین نہیں ہوگا، سألی ہی رہے گا. سألہ سألني سألا سألني سألی سوالین سألني سأل نہیں ہوگا. سألتو ہو جی حلی حلی ہوگا آیا سألني انا آئے گا سأل نا. ہونے میں نے وقایا ہاں آئے گا نا. جب آپ صلی کریں گے نا اس کو تو سألنی کون سا صیغہ بنتا ہے؟ دیکھیں سأل سألا سألو سألت سألتا سألنا سالتا سالتما سالتم سالتی سالتم نا سألتو. ٹھیک ہے سألتو اور سألنا. تو کہا کہ جواب میں نہیں. کیا یہاں آیا؟ یہاں تو یہ آئے گا سألانی. نہیں اس نے نہیں اس نے میں نے پوچھا مجھ سے. میرے ٹیچر نے یہ مفعول ہے نا، یہ مفعول سألانی ہے نا تو مفعول کی ضمیر اس کی جگہ یا آئے گی نا. يا اور یا سے سألانی. پہلے ہاں يعني یہ نسيت یہ سوالا یہ سألی ہاں سألنی. اب مضارع لانے کی ضرورت نہیں ہے. سألہ کے اندر ہوا یا ضمیر آ گئی نا جی جی تو سوالینی سألنی سألنی نہیں ہوگا. اچھا سألنی جی سألہ بنائیں گے تو اس میں ہوا ضمیر لائیں گے نا. جی جی پھر نون جو ہے وقایا ہے تاکہ یا کے نیچے زیر نہ آ جائے، فعل کے نیچے زیر نہ آ جائے. سألنی. اب سألنی نہیں کرنی. وہ جو سأل ہوتا ہے نا وہ کہاں پر ہوتا ہے؟ وہ تو فاعل کے لیے ہوتا ہے. فاعل سے پہلے سکون والی لاتے ہیں نا. فاعل جب جی لکھنا ہوتا ہے اس سے پہلے سکون کی علامت لاتے ہیں. سالنا سالتا سالتما اس میں آتی ہے سکون، مفعول میں نہیں آتی. اس میں آپ نے سألہ لکھیں گے اس میں ہوا ضمیر اس نے پوچھا. ٹھیک ہے چاہے پورا لکھنا چاہیں چاہے آدھا لکھنا چاہیں سألنی لکھنا چاہیں تب بھی سألہ ہی آئے گا، سألنی نہیں آئے گا اور سوالینی ہو جائے گا. ٹھیک ہے آگے کیا ہے؟
كم طائرة رأيت في المطار؟ हम्म, رأيت آه، طائرتين. तैनी, हाँ ठीक है, इसको जबर दिया और जी। आगे या नून या सुकून वाली या नून जेर वाली लगा दी। दो كم देख من دين मफूल। غسلت हम्म أختك؟ उख्तु का أختك. जी. كم منديلا غسلت؟ غسلت منديلين. सवाल को समझें। गसलती غسل कम मिंदीलन गसलत उख्तुका, कितने तुम्हारी غسلت. बहन जी ने जी. कितने रुमाल हमने धोए। धोए। हाँ. तुम्हारी غسل बहन ने कितने रुमाल धोए। तुम्हारी बहन غسلت غسلت मेरी है غسل गसलत غسلت. मेरी غسلت बहन ने उख्ती منديلات منديلين इसको निकाल منديلين. देना, इसको निकाल दे, इसकी जरूरत नहीं है। गसलत मिंदीलैनी, नहीं उसने धोए। या तो आप लगाएं गसलत उख्ती, है ना, जी या जी तो गसलत उख्ती मेरी बहन ने धोए दो रुमाल मिंदीलैनी, या फिर इसको निकाल ही दें फाइल को। गसलत यानी ही या منديلين. उसने धोए दो रुमाल। हम्म कम मुश्तन तुरीदू, كم مشتق. مشتن minus मुश्तन मिन कौम, तुम कितनी कौम चाहते हो, यानी दुकान के पास, दुकान वाले के पास गया है ना, तुमसे पूछ रहा है, दुकान वाला पूछ रहा है काम मुश्तन तुरीदू, कितनी कंगियां أريد चाहिए। أريد उरीदू أريد أريد. عين मुश्तैनी, ठीक है, जी मुश्तैनी। कम मिखदतन अला अला सरीरी का, आपके जी बेड पर कितने पिलो हैं। تكيا तकिया। على السرير مك دتان हाँ, अला सरीरती क्या बन जाएगा, अला على सरीरी, سريري على मेरे على बेड السرير السرير मेरे बेड पर दो दो तकिए مخدتين. خدة मिखद्दतानी, خدة मिखद्दतानी। ये जो गोलता होती है उससे पहले हमेशा जबर होती है, ये आपको पता होना चाहिए ताकि जब कमनान लिखी हो तो आप पढ़ लें उसको, ठीक है ना। अभी यहाँ पे उन्होंने आपका टेस्ट ले नहीं लिया। होगा तैनी नहीं होगा हाँ, तय नहीं होगा ना, तानी तो नहीं होगा। हाँ. अला सरीरी, अच्छा मैं, हाँ मिखद्दतानी आएगा, क्योंकि आपका वो क्या बन रहा है, ये आपकी खबर बन रही है ना, तो वो आपका मुब्तदा बन रहा है। अच्छा मरफू होना ठीक है चाहिए. जी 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 जी. तो फिर مخدتين. मुब्तदा तो मरफू होगा ना, जी जी. ठीक है ठीक मिखद्दतानी बनेगा, और बाकी जो थे वो सब मंसूबी बन रहे थे। इसमें सिर्फ आपको गलती हुई है, सही है। जी. हम्म, तो उसके बाद नंबर 5 एक्सरसाइज पे चलते हैं। मैं मुश्तक मीन्स क्या है मुश्तक मुश्तन कोम कोम. मुश्तन काम कौम है ना, कंगी है ना, अच्छा कंगी COMB, जी जी कौम। कम मुश्तन तुरीदू, उरीदू मुश्तैनी, और जी इसमें थोड़ी गलती लगी है क्योंकि ये इसमें अल सरीरी जो है ये खबर मुकद्दम बन रहा है, तो ये आपका क्या बनेगा, मुब्तदा मुअख्खर मंसूब तो नहीं होता ना, होता तो मरफू ही है लेकिन मरफू नकरा होगा होता है, नकरा होता है, सही है। अगर हम्म, इन्ना लगाओ ना शुरू में तो फिर आपका मुब्तदा मुअख्खर जो आता है वो मंसूब होता है, यहाँ इन्ना का तो कोई चक्कर ही नहीं है ना, तो फिर ये मरफू ही होगा ना, मिखद्दा तानी होगा। मेरे बेड पर दो पिल्लो हैं, तो यहाँ पे हम फेल हो गए, आखिर में आके हमने उसी तरह बनाना शुरू कर दिया, इसको देखा नहीं और नहीं किया। अच्छा जनाब, जिनको ये चीजें समझ आ रही है ना, माशाल्लाह माशाल्लाह। अजीब अनिल असीलतिल आतियती मुस्तमिलन अल मुसन्ना, जवाब दीजिए सवालों के इस्तेमाल करते हुए मुसन्ना। अब आपने मुसन्ना लाना है और कीमत बतानी है। बिकम आ गया ना, तो अब आपको जो भी कीमत आपका होगा उसके साथ बी लगाना पड़ेगा जवाब में। सवाल पढ़ें, नजमा आप करें थोड़ा। नजमा किसका नाम है? कम मैं भूल गई थी उस्तादा सॉरी वो मैंने ऑन नहीं किया था बिकम रियालन इश्तरैतिल मजल्लता या आमिनतु हम्म, इश्तरैतु बिरियालैनी इश्तरैतु हु,
مجلہ کی ضرورت نہیں ہے، یہ مونس ہے نا، تو اشتریتها اشتریتو ہا کر لیں گے، رأيتها اشتریتها بريالين بی ریالینی ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اس کے آگے ہا بريالين مجلہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہا ضمیر لگا دے تو وہ اشتریتها منصوب ہی ہے نا، تو مفعول بن جائے گی، جی ہا ضمیر جو ہوتی ہے یہ منصوب ہوتی ہے، ہو ہا ہے نا، کا کما کم یہ سب منصوب ہوتی ہے، بیکم دعا اس کو پڑھیں، بكم دولارا اشتريتم هذه الأزارة يا إخوان یا اخوان، اب یا اخوانو ہے، اے میرے بھائیو، زیر آ رہی ہے، اخوانی جی نہیں ہے یہ، اور إخوانو ہے اخوان نون کے اوپر ایک پیش کیوں آ رہی ہے، یا کی وجہ سے، یہ اشترينا اخوانی نہیں ہے، دو بھائیوں نہیں ہے، یہ اخوان جمع ہے، جی تو إخوة بیکم دولارن کتنے ڈالر کا ہے کا خریدا تم نے یہ ازرار، ازرار کہتے ہیں کس کو کہتے ہیں، یہ ازار بند ہوتا ہے نا، ہے نا، نالا بٹن جس کا، ہاں بٹن، سوری بٹن بٹن، ہاں بٹنز کو کہتے ہیں، یا اخوانو، تو اب اس کو کریں ذرا، کیسے ہوگا، اشتريناها اشترین، اشتريناها ہاں اشتريناها ہاں، ہاں کیوں لگایا، کیونکہ غیر عاقل کی جمع ہے نا یہ، اس کے ساتھ اشارہ بھی دیکھیں، واحد مونس آ رہا ہے، تو آپ جو ضمیر لگائیں گی اس کی طرف لوٹے گی، وہ بھی ہا ہی آئے گی، اشتریناہا بدولارین، بدولارين اب یہاں پہ ہا کا معنی جو کریں گے نا وہ جمع کا کریں گے، آئی باٹ دیم، اٹ نہیں کریں گے، کیونکہ یہ کدھر جا رہی ہے، جمع کی طرف جا رہی ہے نا، آئی باٹ اٹ، یہاں پہ اٹ کا معنی کریں گے، مجلہ ایک ہے، مجلہ جو ہے وہ ایک ہی ہے، ازرار جو ہے جمع ہے، تو یہاں پہ ہا کا معنی دم کریں گے، یہاں پہ اٹ کریں گے، ٹھیک ہننا ہے، تو نہیں کریں گے اشترینا ہننا ہننا، نہیں نہیں، ہننا کیوں کریں گے، غیر عاقل کی جمع ہے نا، اگر ایسا ہوتا تو پھر اشارہ بھی جمع ہی آتا نا، اشارہ بھی جمع ہی آتا نا، پھر اشارہ واحد مونس آ رہا ہے تو آپ نے ضمیر جو لوٹانی ہے وہ بھی واحد مونس کی لوٹانی، ٹھیک کیا، اشترینا ہننا آگے چلیں، بیکام روبیتن، بكم ربيت اشترا، اشتريتن هذه المشتى يا أخواتي آم، اشترينا اشترينا اشترينه بربيتين ناه اشترينه ہاں ایک ہی ہے نا، مذکر ہے نا، اشارہ بھی مذکر، اس سے پہچان لیا کریں یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے، جی تو اشترينه بربيتين ہاں ان سب نے، اخواتی کیا ہے، اخواتی کا کیا مطلب ہوتا ہے، بہنیں بہن ہے، میری بہنوں، میری بہنیں. ہاں اخوتن اگر ہو، زیر ہو تو پھر اخوتی جو ہوتا ہے میرے بھائی ہو جاتا ہے، اخواتی ہو تو وہ بہنیں ہو جاتے ہیں، اخوتن بھی تو جمع ہوتی ہے نا، اخوانن بھی ہوتی ہے، اخوتن بھی ہوتی ہے، دو جمعیں ہوتی ہیں، دونوں کے نیچے زیر آتی ہے، چاہے یہ والی جمع آ جائے چاہے اخوتن، دونوں کے نیچے زیر آتی ہے، اور اگر مثنیٰ بنانا ہے تو پھر اس کے اوپر زبر آتی ہے، اور جمع مؤنث سالم ہو تب بھی زبر آتی ہے، اچھا، حاضل بكم مشتو، جنيه اس کا کیا بنایا، اشترئی ہننا، کیا بنایا، اشترئی، اشتري اشترينه بربيتين ہاں ہو آ جائے گا، ٹھیک ہے، صحیح ہے، بكم جنيها اشتريتي هذه المرآة يا أمي اشتريت اشتريتها اشتريتها اشتريت آئے گا نا بی یا روپیہ، کی ضمیر اچھا اس میں آپ دونوں طریقے سے کر سکتے ہیں نا، اگر آپ یہ ہوں فائل لگانا چاہتے ہیں تو لگا لیں، یہ مفعول ہے، ٹھیک ہے، اس کی جگہ آپ ضمیر بھی لا سکتے ہیں جیسے آپ لگا رہی ہیں نا، تو آپ فائل تو اس کے اندر ہی ہے نا، تو یہ مفعول ہے، اس میں آپ ضمیر بھی لگا سکتی ہیں اور بغیر اس کے بھی لا سکتی ہیں، سیم بھی لا سکتی ہیں، دونوں طرح سے لا سکتی ہیں، اچھا اس میں کیا ہے، بیکم جنیہن، جنیہن کیا ہوتا ہے، پاؤنڈس، جیسے روپیہ ہے، دولار ہے، ریال ہے، سے جنیہن کیا ہے، پاؤنڈس، یو کے کی کرنسی ہے نا،
जी कितने पाउंड का खरीदा है तूने हाजिल मिरअता? मिरअता क्या होता है? मिरर या उम्मी। मिरर हम्म तो अब उम्मी क्या اشتريت बताएंगी? इश्तरई اشتريت तू तो हाँ हूँ हाँ اشتريت हूँ हो जुना क्यों? हो क्यों? بجناحين اشتريت ही तो اشتريت ها ها हाँ बीच اشتريت हम्म इश्तरई तू بجناحين हाँ या उम्मी। अच्छा या उम्मी की जरूरत नहीं है। जुनाही बी जुनाहैनी, असल में आपने इसको मुसन्ना बनाना है ना। रुबैयतैनी, दुलारैनी, रियालैनी, इन सबको आपने मुसन्ना बनाना है। बाकी तो वो जैसे भी आप उसकी हा ज़मीर लगाएं या ये वाला, इसको आप डायरेक्ट ऐसे भी लिख सकते हैं। इश्तरैती हाजिल मिरअता जुनाहैनी, इश्तरैतु हाजिल मिरअता जुनैहैनी। अच्छा अगला क्या है? नंबर 5। कोई और करना चाहते हैं प्रैक्टिस? इतने लोग हैं माशाल्लाह क्लास में। करें। शाइन आप आ जाए, आपके पास खामोशी है तो आ जाए। नहीं उस्ताजा, थोड़ा शोर हो रहा है यहाँ ओके पे। अब फिर आ जाए फौजिया। जी अच्छा यहाँ से 5 बिकम लुगतन कतबता उनवाना अलल ज़र्फ़ी या अलियु कतबतहु अलैहि बि लुगतैन बिल्लुगतैनी, बिल्लुगतैनी, लुगतैनी। अच्छा आपके कतबतु कर दिया आपने, ठीक है। अनुमाना की जगह आप हु ज़मीर ले आए, और अला ज़र्फ़ी की जगह फिर क्या लाई हो? इसकी तो जरूरत भी नहीं है। कतबतुहु बिल्लुगतैनी, इतना काफी है। जी कतबतुहु उन्वाना की जगह ये मफूल है, आपने हु ज़मीर ले आए ना। जी कतबतुहु बिल्लुगतैनी। मिन कम बाबन, खरजा तुलाबु खरजत तुलाबु मिन कुलिया खरज मिन कम बाबन खरजत तुलाबु मिनल कुल्लियति। खरज खरजत खरजू कर दो ना, इसको अगर हटाना है तो खरजू कर दो, वरना खरजत तुलाबु भी कर सकती हो, है ना। जी फाइल अगर बाबैनी रखना हो ना तो फिर खरजत तुलाबु भी कर सकती हैं। और मिन लगाएं, मिन। मिन कुलियत नहीं मिन पहले कुलियत बी लगा रहे थे, अब मिन लगाएंगे ना। मिन आया जी तो मिन ही लगाएंगे। मिन दो बाबाइन दरवाज, बाबैनी, जी दो दरवाजों से निकले। खरजत तुलाबु मिन बाबैनी, दो दरवाजों से निकले। आगे इलाकम, इला कम सैदिलियतन ज़हबता या हामिदु कितनी जो फार्मेसीज होती है ना उस पर तुम गए ए हामिद। हामिद तब क्या बताएगा? जहब ज़हबतु तू ज़हबतु ज़हबतु इला, इला। इला ज़हबतु इला हम्म, सैद सैद ये ताइली सईदलियतैन। बस आपने यहाँ पे क्या करना है, ये जबर लगा के या नून लगा देनी है, जी जी उसके नीचे जेर लगा देनी है। और ये क्यों किया आपने? क्योंकि ये मफूल है, मंसूब जी मफूल ठीक है। जी कम का जो होता है ना आगे तमयीज, तमयीज होने की वजह से ये मंसूब आ रहा है। जी जी और यहाँ पे मंसूब नहीं आ रहा, बल्कि इला की वजह से ये मजरूर हो गया। हम्म, इला लगाया ना। जी ज़हबता इला ज़हबतु सईदलियतैनी, जो भी है, जी सईदलियतैनी। जी जी ज़हबतु मैं गया तरफ दो फार्मेसिस के। जी जी इला आगे क्या है? फी कम सही फतन करातल कराता हाजल खबरा खूब हम्म, खबरा हम्म, अच्छा सही फतन करातु हम्म। फी हाजल फी खबरा भी लगा ले, या कराहता हु भी लगा सकते हैं, ठीक है। मुज़क्कर है तो हु लगा ले।
یعنی اس خبر کو کرہتہو فی صحیفتین، صحفتین فی صحیفتین، کیونکہ مجرور جی آئے گا نا فی کے بعد، جی تانی تو نہیں آئے گا نا، تانی تو رفعی ہوں، حالت ہوتی ہے، فی صحیفتین۔ آگے کیا ہے یہ والا؟ بکم جامعتن درستا ہم، درستو درستو درست جامعتین بی جامعتین، بجامعتین اگر بی لگایا تو بی لگانا ہے، اگر فی لگایا تو فی لگانا ہے، لا لگایا تو لا لگانا۔ کم جامعتن فی بلدکم، اب یہاں کچھ بھی نہیں لگا ہوا، یہاں کچھ نہیں لگانا۔ تمہارے شہر میں کتنی یونیورسٹیاں ہیں؟ ہمارے شہر میں بلدنا بلدنا فی بلدی فی فی بلدی، بلدنا بلدنا، بلدینا، بلدنا جامعتین جامعتین، دو یونیورسٹی، بی نہیں لگانا ابھی، ٹھیک ہے؟ جی جی اچھا فی بلدینا ہوگا نا، فی بلدینا، تو یہ کیا بن جائے گا، آپ کی خبر بن جائے گی نا مقدم، تو پھر آپ آگے کیا لگائیں گی؟ جامعتان جامعتانی، جامعتانی، یہ بھی وہی والا سینٹینس ہے جو اوپر ہمارا آیا جی تھا، جی ٹھیک ہے؟ مرحبا جامعتانی، کیونکہ یہ آپ کی خبر بن گئی نا، جی تو اب آپ نے خبر کے مبتدا لانا ہے، تو مبتدا تو نسبی حالت میں کیوں آئے گا؟ وائے، اس کو تو ہم نے لانا ہے مرفوع لانا ہے یہاں پر نہیں خبر جامعتان ٹھیک ہے، ابھی اتنا ہی رکھتے ہیں، میری طبیعت خراب ہو رہی ہے، پھر تھوڑی تو اتنا ہی کافی ہے، پھر میں آپ کو کمپلیٹ کروں گی، ابھی کافی لیسن ہے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ جی پھر میری کوشش تھی آج ہو جائے، لیکن نہیں، ابھی کافی ہے اتنا، اس سے پہلے کہ محروم ہو جائیں پھر، تو میں نے کہا ٹرائی کرتی ہوں، اگر ہوگی تو ٹھیک ہے، اس کے بعد یہاں سے ہم نے سٹارٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہ کہہ رہے ہیں بیکم ریالن، بیکم ریالن، دونوں آ جی سکتا ہے، بی آ جائے نا، جی جب بی آ جاتا ہے تو کم کے بعد ریالن بھی آ سکتا ہے، ریالن بھی آ سکتا ہے، دونوں طرح سے آ سکتا ہے۔ جی کلاہما صحیح، ان دونوں کے دونوں جو ہیں، یعنی دونوں جو ہیں، کلاہما سارے کے سارے جو ہیں، یا وہ دونوں جو ہیں صحیح ہیں۔ آپ یہ بھی پڑھیں گے اور یہ بھی پڑھیں گے، بیکم کے بعد ریالن بھی آ سکتا ہے۔ جی بیکم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کتنے میں کتنی کتابیں ہیں، کتنے ریال ہیں تمہارے پاس، تو بی آ جائے، ویسے تو کم آئے گا تو ریال لن نہیں بولیں گے، لیکن جب بی کم آ جائے گا تو پھر ریال لن بھی بول سکتے ہیں، لن بھی بول سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کم آپ کی کے وجہ پاس سے کتنے ہیں؟ منسوب ہوگا میں جی بولیے۔ کم کی وجہ سے منسوب ہوتا ہے نا کم کی وجہ سے منسوب ہوتے ہیں، اور بی کم کی وجہ سے دونوں ہو جاتے ہیں، منسوب جی بھی ہو جاتا ہے، مجرور بھی، آپشن ہے نا آپ کے پاس، پھر جی دونوں لا سکتے ہیں، صرف کم ہوگا تو آپ نے منسوب ہی لانا ہے، ٹھیک ہے؟ پھر آگے کریں گے انشاءاللہ، کلرز کی آ رہی ہے بات آگے شاید، آئی تھنک، چلیں، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیرن۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ چلیں کچھ ہو وبرکاتہ۔ گیا ہے نا، ہو گیا تھوڑا اللہ پاک بہت، آپ کو ٹھیک ہے، صحت اللہ دے، کا شکر ہے، ایسے ٹھیک ہی ہے آہستہ آہستہ چل پڑیں گے۔ مجھے اصل میں ویکنس بہت ہو گئی، میں نے کھایا نہیں، سیٹرڈے سے میں نے کچھ نہیں کھایا، کیوں اب سر کیوں ہاں طبیعت ٹھیک طبیعت اسٹمک صحیح نہیں تھا، پتہ نہیں کیا ہو گیا، لیکن اب سیٹ ہو گیا بہت عرصے کے بعد، پہلے ہوتا تھا کبھی، لیکن اب بہت عرصے بعد ہوا ہے، تو اللہ کا شکر ہے ٹھیک ہوں۔ ابھی میں نے صبح کچھ تھوڑا سا کھایا ہے، تو میں نے کہا کلاس لے لوں، چلیں فی امان اللہ، دعاؤں میں پھر یاد بیٹھ کے رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ جی اپنا بھی بہت خیال رکھیں، ٹھیک ہے؟ اپنی صحت پہلے رکھیں، صحت کے انشاءاللہ ساتھ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ دیکھیں میں نے اپنا اس سے کیا سیکھا، میں نے یہ سیکھا کہ جب ہم ٹھیک ٹھاک ہوتے ہیں، صحت مند ہوتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں زندگی ہماری ہے، ہماری ہے، ہم جیسے مرضی گزارے، زندگی ہماری ہے، لیکن جب ہم بیمار ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں زندگی اللہ کی ہے، ہماری نہیں، ہمارا صحیح کچھ اختیار نہیں، کوئی اختیار نہیں ہمارا، صحیح ٹھیک ہے؟ تو اپنے ہر آرگن کا خیال رکھیں، اپنی ہر چیز کا خیال رکھیں، اوکے، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔